अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। ज़्यादातर खबरें जो हैं वो कोर्ट से हैं और कोर्ट से आज जो खबरें हैं वो आपके लिए हौसला अफजा भी हैं और उम्मीद अफजा भी। ये खबरें आपको बता रही हैं उसी खबर की तस्दीक के हवाले से जो मैंने आपको कुछ दिन पहले दी। और भी बहुत सारे लोग ये बात कर रहे थे कि अदलिया के अंदर एक बेचैनी इस वक्त मौजूद है और बहुत से जजेस इस वक्त यूं लगता है कि कहीं ना कहीं ज़मीर के बोझ तले आ गए हैं और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अदालती वक़ार को दोबारा उसकी साख को बहाल करने के लिए कुछ ऐसे फ़ैसले करना चाहते हैं कि जिसकी वजह से कुछ ना कुछ उनके इदारे की बेहतरी हो, कुछ इज़्ज़त उनकी बहाल हो। तो इस सारे तनाजुर में आपने कुछ दिन पहले भी मैंने इसके ऊपर बड़ी तफसीली बात की थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, ये दोनों वो कोर्ट्स हैं जहां ज़्यादातर आइनी और क़ानूनी मामलात इस वक्त जुड़े हुए हैं जो यानी कि अवाम की दिलचस्पी के भी हैं, अवाम के मफाद और नुकसान से भी जुड़े हुए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी जो क़यादत है उनके साथ भी बहुत सारे मामलात इन्हीं दो अदालतों में जुड़े हुए नज़र आ रहे हैं। और इन्हीं दो अदालतों में ऐसा लग रहा है कि बाकायदा जजेस का एक ग्रुप है, दोनों जगह पर मौजूद है, जो कि अपने चीफ्स के साथ थोड़े डिस्टेंस पे नज़र आ रहे हैं और अब आज़ादाना फ़ैसला करना चाहते हैं। इसी का एक मज़हर आज आपको मैं अभी 2-3 फ़ैसले बता देती हूँ, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। और इस पर ये नहीं है कि ये कोई फेवर है किसी का या कोई आउट ऑफ द वे जाकर कोई इस तरह की चीज़ दे रहा है। सबको मालूम है कि केसेस की हकीकत क्या है और बिल्कुल जो इंडिपेंडेंट आप कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनकी आप रिपोर्टिंग देख लें, जो आइनी और क़ानूनी माहिरीन हैं जो कि अपनी एक क्रेडिबिलिटी रखते हैं उनकी आप राय देख लें, तो वो ख़ुद इस बात की गवाही देते नज़र आ रहे हैं कि बहुत से केसेस वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से मुतल्लिक हों या उनके दीगर मामलात से मुतल्लिक, वो कितने बोगस हैं और कितनी ज़्यादती हुई है उनके साथ सरासर इन केसेस में। तो वक्त आ गया है कि इन ज़्यादतियों का इजाला किया जाए। अब उसमें कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस आपको ज़रूर नज़र आएगी अदलिया के अंदर। और आज इसी सिलसिले में मैं आपको बता दूं जनाब, 2-3 बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो मिलिट्री कोर्ट्स की जो जिसमें सिविलियन का ट्रायल करने के हवाले से अपील थी, उसके ऊपर आज हेयरिंग हुई है। बहुत इम्पॉर्टेंट हेयरिंग थी वो, उसकी तफसील आपको बताती हूँ। इस्लामाबाद में साइफ़र केस की आज हेयरिंग हुई है, उसमें बहुत ही ऐसे रिमार्क्स हैं जो कि आप समझ लीजिए कि बहुत डिसाइडिंग किस्म के वो फैक्टर्स नज़र आ रहे हैं। और तीसरा आपको बताएं कि मुराद सईद और आज़म सवाती साहब के हवाले से बड़ी खुशखबरी आज पीटीआई वालों के लिए। और ये 3-4 केसेस के हवाले से जहां बात होगी वहीं हम आपको फिर भी बताएंगे कि चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो आज भी किस तरह की जो है रिमार्क्स दे रहे हैं सहाफ़ियों से मुतालिक, तो इसके ऊपर भी बात करते हैं। और फिर एक आज बड़ा स्कैंडल सामने आया है एचएसएन कॉलेज का, इसकी तफसील आपको बताती हूँ। तो आज काफ़ी कुछ है जी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात का आगाज़ करेंगे जनाब, जो पीटीआई के लिए अच्छी खबरें हैं। आपको मालूम है कि आज़म सवाती और मुराद सईद के कागजात नामजदगी सेनेट इलेक्शन के लिए मुस्तरद कर दिए गए थे और इस फैसले के ख़िलाफ़ इन दोनों की जानिब से अपीलें फ़ाइल की गई थी और अब यहाँ पर ये फ़ैसला उनके हक़ में आ चुका है। ये बड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खुशखबरी है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं उनके लिए एक साय ऑफ रिलीफ है, क्योंकि मुराद सईद वो शख्सियत हैं जिनको लोग समझते हैं कि इमरान खान के बाद अगर कोई उनका सियासी जानशी है तो वो मुराद सईद है। और मुराद सईद की जान को शदीद ख़तरात लाहक थे, जिसकी वजह से वो कई महीनों से रूपोश हैं, मंजर आम पर नहीं आ सके। और अब उन्हें सेनेट के टिकट जब दिए गए तो उसके बाद उनकी कागजात मंजूर नहीं हो सके थे। और सबको मालूम है कि ताकतवर हलकों को मुराद सईद कितना खटकते हैं और इसी वजह से वो सामने भी नहीं आ पा रहे थे। अब बहरहाल आज बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट हुई है पेशावर हाई कोर्ट से, जहाँ पर मुराद सईद के कागजात नामजदगी को मंजूर कर लिया गया है और अब वो सेनेट इलेक्शन के लिए अहल करार दे दिए गए हैं। केपी में यूं भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अक्सरियत है और मुराद सईद का जो सेनेटर मुंतखब होने का इम्कान है वो बहुत रोशन है। अगर ये हो जाता है तो ज़ाहिर सी बात है मुराद सईद एक इलेक्टेड अगर मेंबर होते हैं सेनेट के तो उनको एक उसके हिसाब से सिक्योरिटी भी दी जाएगी, वो एक रिस्पॉन्सिबल मेंबर होंगे तो उन्हें सामने भी आना होगा, वो सामने भी आ सकेंगे और फिर काफ़ी इम्कान है कि अब उनको रूपोशी अपनी ख़त्म करनी होगी और अगर वो सामने आते हैं तो पीटीआई में एक नई जान पड़ जाएगी।
वो तमाम मामलात जिनके ऊपर कन्फ्यूजन्स हैं, लीडरशिप सब समझते हैं कि इस वक्त सामने मौजूद नहीं है, तो उस हवाले से भी वो आकर चीज़ें देख सकते हैं। कोई एहतजाज करना है तो उसको लीड कर सकते हैं। अभी वो रूपोशी में है तो उन्होंने अपने तौर पर स्वात के अंदर से आज तहरीक का आगाज़ कर दिया हुआ है और मुख्तलिफ जो डिटेल्स हैं वो अपने फॉलोअर्स और सपोर्टर्स के साथ वो शेयर कर रहे हैं ऑलरेडी। और ये वो शख्सियत हैं जो कि जिनकी इमरान खान साहब से मोहब्बत और वाबस्तगी को कोई भी शक की निगाह से नहीं देख सकता। मुराद सईद के ऊपर बहुत सारी FIRs हैं और अब मैं ये भी देख रही थी कि कल से मुतालबा ज़ोर पकड़ गया है कि जो FIRs उनकी खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में हैं उनको तो कम अज़ कम फ़ौरन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अब वापस ले ले। और आपको मालूम है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत PTI की है, तो अब ये कोई इतने मसाइल नहीं है उनके लिए कि वहाँ पर मुराद सईद को कोई ज़्यादा मसाइल लाहक हों। अलबत्ता आज इस बात का इम्कान था कि वो पेशावर हाई कोर्ट में आ सकते हैं, अपीयर हो सकते हैं। तो ऑलरेडी हम देख रहे थे कि पुलिस की भारी नफरी वहाँ पहुँच चुकी थी, लेकिन ये कोई मैंडेटरी नहीं था, लाजिमी नहीं होता कि अगर कोई अपील कर रहा है कागजात की चैलेंज के हवाले से तो वो अपील में अपीयर भी हो। तो इसलिए वो पहुँचे नहीं फ़िलहाल तो, लेकिन अब इम्कान है कि उनको उनका जो रुपोशी है उसका ख़त्म होने का शायद वक्त आ चुका है। अब जी एक तो ये एक अच्छी पेशरफ्त है आज PTI के लिए। दूसरा, साइफर जो ट्रायल है उसके बारे में मारूफ सहाफ़ी साकिब बशीर साहब ने आज एक ट्वीट करते हुए बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है और वो कहते हैं कि साइफर केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। जी हाँ, और जो इसकी पहली भी 1-2 हेयरिंग्स हुई हैं उसमें मैंने आपको डिटेल में बताया। सलमान सफदर साहब के बेहतरीन दलाइल, इमरान खान साहब के वकील जिन्होंने चीथड़े उड़ा दिए इस सारे केस के, और उसके बाद जजेस के रिमार्क्स उस वक्त भी बड़े हौसला अफजा थे PTI वालों के लिए। शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब की ये अपीलें हैं और मेरा ख्याल है कि अब ये केस क्वैशमेंट की तरफ जा रहा है, क्योंकि जिस तरह के अब रिमार्क्स आ रहे हैं उससे तो ये लग रहा है कि ये केस कोई सिरे से बनता ही नहीं है। तो इस केस को ख़त्म करने के अलावा या इमरान खान साहब को इसमें से बाइज़्ज़त बरी करने के अलावा फ़िलहाल ऐसा लग रहा है कि कोई और ऑप्शन जो है वो शायद ज़्यादा ये जो अदालत है उसके लिए ऑप्शन यही लेना पड़ेगा उन्हें, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। आज भी जब इस केस के ऊपर समाअत हो रही है तो सलमान सफदर साहब ने कहा, सलमान सफदर साहब का तो ऑलमोस्ट दलाइल मुकम्मल हो चुके थे, लेकिन उनसे कुछ सवालात थे जजेस के, वो कर रहे थे। और इसमें ये भी बात फिर अगेन पूछी गई कि भाई वो साइफ़र किधर है। सारा केस एक साइफ़र के इर्द गिर्द घूम रहा है और वो साइफ़र खुद डॉक्यूमेंट मौजूद ही नहीं है सामने, तो कैसे साबित किया जा सकता है कि उसको गलत इस्तेमाल किया गया, उसका मतन तोड़ मरोड़ के पेश किया गया या क्या, जब तक ओरिजिनल चीज़ जो है वो सामने नहीं होती। और यही वो एक बुनियादी फ्लॉ है इस केस में, जिसके ऊपर जो प्रोसिक्यूशन है उसका सारा केस उड़ के रह जाता है। तो इस पर आज आमिर फारूक साहब, चीफ जस्टिस साहब के भी जो रिमार्क्स थे वो भी इसी तरह के थे कि भाई ये एक कोई सिविल केस नहीं है, ये एक क्रिमिनल केस है, तो मफरूज़ों के ऊपर तो नहीं सज़ा दी जा सकती, आपको कोई ठोस उसके हवाले से शवाहिद पेश करने होंगे और फिर ही जो है आगे बढ़ा जा सकता है। और जो यहाँ पर सारा एक मफरूज़े के बुनियाद के ऊपर केस बनाया गया है उसमें जो सारा शकूक और शक का फ़ायदा है वो तो ज़ाहिर है मुल्ज़िम के ही हक़ में जाएगा। तो ये बहुत बड़े रिमार्क्स हैं जी, और बज़ाहिर लग रहा है कि अब इंशाल्लाह इस साइफ़र केस में से तो कुछ नहीं निकलने वाला, और ये अगर एक ज़्यादती है जो कि है यकीनी तौर पर इसको ख़त्म होना लाजिम है। अब जी मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट ख़बरें हैं। मिलिट्री कोर्ट्स के ट्रायल में 2-3 अहम डेवलपमेंट्स हैं, वो मैं आपको बता दूं। एक तो जनाब आपको याद होगा कि जब इसके ख़िलाफ़ अपीलें दायर की गई थी तो उस वक्त निगरान हुकूमतें थीं, तो सब ने अपनी नौकरी के लिए, चाकरी के लिए, सबको अपने लॉर्ड्स को खुश करने के लिए फटाफट सब अपीलें लेकर आ गए थे और निगरान हुकूमतें थीं उस वक्त। तो अब पहले तो चीज़ ये हुई है कि चूँकि अब खैबर पख्तूनख्वा में ख़ुद PTI की हुकूमत है तो ये ऑब्वियस था कि वो क्यों भला इस केस को परस्यू करेंगे, तो लिहाजा उन्होंने कोर्ट में ये बता दिया है कि जी हम इंटरेस्टेड नहीं है ये केस में आगे अपनी दरख्वास्त बढ़ाने में। तो इस पर फिर बेंच की तरफ से कहा गया कि जनाब आप अपनी दरख्वास्त रिटन तौर पर जमा करा दें। 6 रुकनी बेंच है जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में, और इसके ऊपर भी अब एतराज़ उठाया गया। एक तो ये कि भाई ये केस जो है इसको लार्जर बेंच को सुनना चाहिए, कम अज़ कम 9 रुकनी बेंच हो जो इस केस को सुने। इसके साथ साथ ये भी एतराज़ जो है वो उठाया जा रहा था कि जो इसमें प्राइवेट वकील है वो क्यों स्टेट की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो ये भी एक उठाया गया एतराज़। ये भी एतराज़ उठाया गया कि जो लवाकिन और वरसा या फैमिली मेम्बर्स आए हुए थे उन तमाम मुतासरा अफराद के जो कि इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स की तहवील में हैं, उनको भी इस केस में सुनने की हेयरिंग के लिए इजाज़त होनी चाहिए। तो इसके ऊपर भी अदालत की तरफ से ये कहा गया कि जी ऑलरेडी कोर्ट रूम भरा हुआ है तो उन्हें कहाँ हम एडजस्ट करेंगे, लेकिन इसके ऊपर ज़ाहिर है कुछ बातचीत होकर मैकेनिज़्म तय किया जा सकता है।
تو یہ 2-3 اہم چیزیں ہوئیں. اگر اس کی کارروائی کے اوپر بات کریں تو آج یہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ اس کیس کے حوالے سے تفصیلات طلب کر لی گئی ہیں اور یہ کہا گیا ہے کہ جتنے بھی یہ لوگ ملٹری کورٹس میں جن کے ٹرائل ہو رہے ہیں ان میں سے کتنے لوگ بری ہوئے ہیں ان کے حوالے سے جو ڈیٹیلز ہیں وہ عدالت میں اگلی جو سماعت ہے اس کو پیش کیے جائیں. 28 مارچ تک کے لیے یہ سماعت ملتوی ہوئی ہے، بہت زیادہ دن نہیں ہے. آج 25 تاریخ ہے تو یعنی 28 تاریخ کو دوبارہ اس کی ہیئرنگ ہوگی اور یہ ڈیٹیلز مانگی گئی ہیں. اور بظاہر اس کیس میں بھی پی ٹی آئی بڑی ہوپ فل ہے کہ ان کا جو معاملہ ہے یہ سارا سارٹ آؤٹ ہوگا، ملٹری کورٹ سے بندے باہر نکالے جا سکیں گے جو کہ اس وقت وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں اور اس کیس میں کوئی بڑا فیصلہ جو ہے وہ عدالت دے سکے گی. تو ایک تو جناب یہ بھی امپورٹنٹ، تو یعنی آج کورٹ سے ساری طرف سے پی ٹی آئی کو کچھ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں جو ہمیں آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. البتہ چیف جسٹس صاحب نے ایک جو کیس تھا جس میں صحافیوں سے متعلق انہوں نے پوچھا ہوا تھا کہ جی ان کے خلاف جو کارروائیاں ہوتی ہیں تو اس سے متعلق انہوں نے اسد طور صاحب کا نام نہیں لیا، لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا کہ بھائی ایک صحافی پہلے شامل تھے، درخواست دے رکھی تھی اور اب آ کے اپنی مرضی سے کہہ رہے ہیں جی میں درخواست واپس لے رہا ہوں. اور ابھی بھی حالانکہ ان کے ساتھ کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں جن کو ٹی وی پر بیٹھ کر تو وہ بڑے زور و شور سے بتا رہے ہیں لیکن عدالت میں درخواست واپس لے رہے ہیں. تو یہ بنیادی طور پر اسد طور صاحب نے کل شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں پوری اپنی جو کسٹڈی میں ان کے ساتھ ایک ناروا سلوک رکھا گیا اس کی پوری روداد سنائی اور بتایا کہ کس کس طرح سے انہیں مینٹلی ٹارچر کیا گیا، فزیکلی تو نہیں لیکن مینٹلی انہیں قید تنہائی میں رکھا گیا، بہت گندا اور غلیظ واش روم استعمال کرنے پر مجبور کیا گیا، ان کو کسی سے ملاقات نہیں کرنے دی گئی، کوئی ان کو سہولیات یا کوئی سہولیت تو چلے دور کی بات ہے، کوئی کاپی کتاب کچھ چیز جس سے وہ اپنا وقت گزار سکیں کوئی انہیں وہ پرووائڈ نہیں کی جا رہی تھی اور بہت عجیب و غریب ماحول میں انہیں جو ہے وہ وہاں پہ بھیج دیا گیا. اور پہلی رات تو ایون ان کو کوئی چادر کمبل وغیرہ بھی نہیں دیا گیا اور ان کا کہنا تھا کہ انہیں بخار بھی ہو گیا تھا. اور یہ ساری جو سچویشن تھی انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس کے دوران جو ان سے انویسٹیگیشن تھی وہ اصل جو چارجز لگے ہوئے تھے اس سے متعلق کہیں بھی نہیں تھی اور نہ ہی سوال پوچھنے والوں کے پاس کوئی تیاری تھی، نہ انہیں پتہ تھا کہ وہ کس بات کے اوپر انہیں گرفتار کر کے لے آئے ہیں اور کیا ان سے پوچھنا ہے. تو ٹوٹل وہ بلیک نظر آ رہے تھے اس سارے معاملے کے اوپر. بظاہر اسد طور صاحب کا کہنا ہے کہ طاقتوروں کے خلاف بولنے کا انہیں ایک میسج دیا جا رہا ہے کہ بھائی تو باز آ جا، اور ان سے سورسز پوچھے جا رہے تھے لیکن انہوں نے وہ سورسز تو خیر نہیں بتائے. لیکن یہ ساری کہانی بتانے کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ مجھے بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ اسد طور صاحب کے ساتھ اگرچہ انہیں چھوڑنا ہی پڑا اور چھوڑنا ہی پڑنا تھا لیکن یہ سارا کچھ کرنے کا مقصد بظاہر یہی ہے کہ ایک کے ساتھ ایسے کرو وہ جا کے اب کہانی بتائے گا تو باقی سارے خود بخود ہی ایک ایک سٹیپ پیچھے ہٹ جائیں گے اور پھر کھل کر لا قانونیت کے اوپر، غنڈہ گردی کے اوپر، بدماشی کے اوپر بات نہیں ہوگی، جبر اور فسطائیت کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھائے گا. لیکن اس کا اثر ہمیشہ الٹا ہی ہوتا ہے. جب بھی کوئی یہ طاقتور سوچتا ہے کہ میں طاقت سے، اپنے زور سے، ظلم سے لوگوں کو ڈرا کر چپ کروا لوں گا اور پھر اس کے بعد کوئی اٹھ کے آواز نہیں نکال سکے گا، تو اس کے بجائے ہوتا یہ ہے کہ پہلے اگر کوئی ایک آواز اٹھانے والا ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر 4 لوگ آواز اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. تو اس کا اثر جو ہے وہ ہمیشہ الٹا ہی ہوتا ہے. تو بہرحال افسوس کی بات یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب بھی یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں لیکن بجائے اس کے کہ وہ ایک بے گناہ صحافی کو ریلیف دیتے یا اس کے اوپر کوئی اپنا کوئی آرڈر ایسا کرتے کہ جو باقی صحافیوں کے لیے پروٹیکشن کا باعث بنتا، الٹا وہ صحافیوں کو ہی مورد الزام ٹھہراتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے ٹی وی پہ بیٹھ کر تو بات کرنا بڑا آسان ہوتی ہے. تو یہ جی بہرحال چیف جسٹس صاحب کا معاملہ، ان سے مجھے کوئی خاص زیادہ امید بھی نہیں. اب آ جاتے ہیں اس اسکینڈل کی طرف جس کا میں نے ذکر کیا. صورتحال کچھ یوں ہے کہ احد چیمہ صاحب جن کو آپ سب بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں، یہ پی ایم ایل این کے قریبی پہلے تو بیوروکریٹ تھے، اب تو تقریباً ان کے رہنمائی بن چکے ہیں اور یعنی ایک سیاسی لیڈر کے طور پر ہی سامنے آ چکے ہیں کھل کر. اور احد چیمہ نگران حکومت میں بھی وزیر تھے اور اب پھر وزارت لینے میں کامیاب ہو گئے ہیں اس حکومت میں بھی. تو یہ وہ ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں جو ایسی خدمت کرتے ہیں کہ ہر جگہ پہ فٹ ہو جاتے ہیں. تو احد چیمہ جو کہ مطلب ہے کہ کتنے کتنے بڑے بڑے سکینڈل جو پی ایم ایل این کے تھے ان میں بھی ملوث رہے ہیں، خود بھی یہ گرفتار رہے ہیں اور یہ سب کرنے کے بعد جب رہا ہوئے ہیں تو دوبارہ عہدوں پہ بھی آ چکے ہیں. لیکن اس سارے معاملے کے باوجود کہ یہ خود کتنے امیر کبیر لوگ ہیں اور کروڑوں کے ان کے اثاثے ہیں، اربوں کی جائیدادیں، سب کچھ ہوتا ہے ان کے پاس، پھر بھی ان کی بھوک دیکھ لیں، ان کی لالچ دیکھ لیں، ان کی کرپشن کا ایک بنیادی طور پر جو ایک وہ ہوتا ہے نا، یعنی آپ کے اندر ایک کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے
وہ انسٹنکٹ میں ہوتا ہے کہ آپ نے کرپشن کرنی ہے، تو آپ کے پاس جتنا زیادہ بھی ہو پھر بھی آپ کوشش کرتے ہیں کہ کہیں سے اور ہم 4 پیسے اپنے بچا ہی لیں تو اچھا ہے۔ تو یہی صورتحال ہے آج چیمہ کی۔ آج چیمہ کے بچے جو ہیں وہ جی ایچسن کالج میں پڑھتے ہیں، لاہور کا مشہور کالج، اور مطلب بہت ڈگنیفائڈ ایک ادارہ، اور ایچ ایس این کالج بہت مہنگا بھی کالج ہے، ظاہر ہے ہر کوئی تو اس میں بچے پڑھانا افورڈ بھی نہیں کر سکتا، میرے اور آپ کے جیسا شخص۔ لیکن جی احد چیمہ صاحب کے بچے وہاں پہ پڑھتے ہیں، اور احد چیمہ صاحب کی طرف سے پوری سیاسی مداخلت کس طرح سے کروائی جاتی ہے کہ انہیں گورنر کو انہوں نے کہا کہ جی میرے بچوں کی فیس معاف کروائی جائے۔ گورنر نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے گورنر ہاؤس سے ایک لیٹر جاری کیا ان کے پرنسپل کو ایچ ایس این کالج کے، اور کہا کہ جی احد چیمہ کے بچوں کی فیس معاف کی جائے۔ اس کے اوپر یہ 21 مارچ کو انہوں نے لیٹر جو تھا وہ لکھا، اور اس کے بعد ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے جناب کہ احد چیمہ کے بچے جو ہیں ان کے اوپر ان کی فیس معاف کرنے کے حوالے سے دباؤ ڈالا جاتا ہے، اور پھر آج کے روز پرنسپل کا ایک ریزگنیشن سامنے آ جاتا ہے۔ ایچ ایس این کالج کے پرنسپل مستعفی ہو گئے، اور اس استعفے میں انہوں نے ٹھیک صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ میں اپنے ادارے کی اس طرح سیاسی مداخلت کے باعث تباہی اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا، اور انہوں نے کہا کہ جناب میں نہ صرف یہ کہ مستعفی ہو رہا ہوں بلکہ میں یہ ملک بھی چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ تو یہاں پر آپ نے لا کر رکھ دیا ہے ہمارے ملک کے ہر ادارے کو، پی ایم ایل این کی حکومت ہو، اور اس میں آپ اندازہ لگائیں کہ تعلیم دشمنی سب سے زیادہ ہوتی ہے، اور آپ تعلیمی ادارے، اچھے نامور تعلیمی ادارے، ان کو بھی معاف نہیں کرتے کہ ان کو بھی آپ سیاست زدہ کرتے ہیں۔ اور اب یہ آپ دیکھیں کہ کوئی غریب بچہ نہیں ہے کہ جو افورڈ نہیں کر سکتا کہ چلو بھائی ویسے بچہ بڑا لائق ہے لیکن جی افورڈ نہیں کر سکتا تو جی آپ تھوڑے منت ترلے کر کے فیس معاف کروا لیں۔ کتنے عہدوں پر رہے ہیں یہ، کتنے کروڑوں کے مالک ہیں، آرام سے فیس اپنی بچے کی افورڈ کر سکتے ہیں، لیکن بے شرمی نام کی کوئی ایک چیز ہوتی ہے جو کہ ان لوگوں میں شاید بدرجہ ایتم موجود ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کو کہیں سے تھوڑی بہت بھی اگر ملے گی، اس میں اپنے اختیارات کی وجہ سے کوئی فیور ملتی ہو، کہیں کوئی بچت ہوتی ہو، تو یہ کہیں گے ہم لے لیں بس، اور اس کے لیے یہ اپنا سیاسی اثر و رسوخ اس حد تک استعمال کرتے ہیں کہ اگلا پرنسپل عاجز ہی آ جائے۔ یہ صورتحال ہے۔ یہ ایک کہنے کو چھوٹی مثال ہے، اتنا بڑا یعنی کوئی یہ نہیں کہ کوئی اربوں روپے کا غبن ہے یا کچھ ہے، لیکن آپ اس سے ان کی مینٹیلٹی کا اندازہ لگا لیں۔ خود مریم نواز جو ہیں وہ کس طرح اداروں کو انفلوئنس کرواتی رہی ہیں یا کرتی رہی ہیں، وہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے ان کی ایڈمیشن کے حوالے سے یاسمین راشد صاحبہ بھی بتاتی ہوتی ہیں، اور ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ بھی آن ریکارڈ ہیں کہ انہوں نے بھی سارے بتائی ہوئی ہے کہ کس طرح سے یہ میڈیکل کالج میں ایڈمیشن لینا چاہتے تھے، میرٹ پہ نمبر نہیں تھے، نواز شریف صاحب نے کس طریقے سے انفلوئنس استعمال کیا وغیرہ وغیرہ، تو یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ ہیں اس وقت۔ یہی حال ان کا آگے سے جو ان کے چمچے چارٹے ہیں ان کا بھی وہی حال ہے، وہی مینٹیلٹی ہے کہ اپنا جی وزیر ہیں لہٰذا اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں اور جی فیس معاف کروا لیں۔ بھائی کیوں معاف کروا لیں؟ اور پھر اگر آپ یہ دیکھیں کہ معاف کروا رہے ہیں اور آپ اس کے بعد اگر کوئی اس پہ ریزسٹنس شو کر رہا ہے تو اس کو آپ نے کتنا کزج کیا ہوگا کہ بندہ خود ہی جو ہے وہ استعفیٰ دینے پر مجبور ہو جائے۔ ایسے لوگ جو لوگ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر بھی اگر آپ کو آپ کے اداروں کو معاف نہیں کر رہے تو سوچیں اتنے بڑے عہدوں پہ یہ شخص رہا ہے تو اس نے کہاں پہ آپ کو چونا نہیں لگایا ہوگا، اور ہر جگہ یہ لوگ پھر پہنچے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو ان جیسے لوگوں کی سلیکشن کرنے والوں پہ بھی پھر آپ سوچ لیجئے کہ وہ کس مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں جن کو یہ ایسے لوگ عزیز ہیں۔ ایویں نہیں پاکستان کی تباہی ہوئی، یہ بڑی محنت سے تباہ کیا گیا اس ملک کو، اور پرابلم یہ ہے کہ ٹاپ سے نیچے جب چیزیں خراب ہوتی ہیں تو پھر نیچے اس کا ہمیں ایک اثر نظر آتا ہے نیچے تک، جس کا پھر جتنا ہاتھ پڑتا ہے وہ کہتا ہے میں اتنا ہی اس کو کر لوں۔ کہنے کو دکھاوے اندازے لگا لیں آپ ان کے، میں تنخواہ نہیں لوں گا، علیم خان تنخواہ نہیں لوں گا لیکن میں 11,000 کنال کی زمین ہڑپ کر جاؤں گا۔ ادھر زرداری صاحب تنخواہ نہیں لوں گا 2 لاکھ روپیہ، لیکن اپنے سارے اربوں کے جو اکاؤنٹس تھے اور جن میں مسئلے مسائل چل رہے تھے، جو کیسز تھے، وہ سارے استثناء کی نظر ہو گئے۔ اور یہی حال آپ کے باقی تمام وزراء کیبنٹ کا ہے جس میں شہباز شریف صاحب خود شامل ہیں، تنخواہ نہیں لیں گے، ٹی ٹی اسکینڈل سے سارے پیسے معاف کروا لیے، آج تک جواب نہیں دے سکے کہ وہ پیسے کہاں سے کیوں آئے، کدھر گئے۔ یعنی میرے اکاؤنٹ میں اربوں روپے آ جاتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں، اور میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور کسی کو اس بات پہ کوئی پرواہ بھی نہیں ہے، عدالتیں بھی کلیئر کر دیتی ہیں چلو بھی پیسے بھی آپ کے ہوئے اور خدا حافظ۔
یہ مذاق ہے اس ملک کے ساتھ, یہ تماشا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.